अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। मौजूदा हफ्ता 3 से लेके 9 दिसंबर तक यानी 2018 डेफिनेट का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का सबसे अहम इवेंट जो है वो है नए चाँद की आमद यानी 7 तारीख को चाँद की पैदाइश हो जाएगी। तो यकीनन इसी हफ्ते में जो क्या आ रहा है और उसके असरात के बारे में वेबसाइट पे हम मुकम्मल तौर पर अपडेट कर देंगे। इसके अलावा बताना चाह रहा था कि भी नई किताब मार्केट में आ गई है 2019 के बारे में, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी अपडेट कर दिया हुआ है। अब अगर आप देखना चाहें तो मैं आपको उसकी शक्ल दिखाना चाहूँगा। यह है जनाब किताब 2019 के बारे में, आपके सितारे 2019 की मुकम्मल डिटेल है। आपकी डेट ऑफ बर्थ अकॉर्डिंग टू डेट ऑफ बर्थ इसमें हर महीने का अहवाल भी है, आपके प्यार मोहब्बत के मामलात भी हैं, आपके करियर की बातें भी हैं और बहुत कुछ चीज़ के बारे में भी है। और बैक पे खाकसार की तस्वीर भी छपी हुई है। तो देखिएगा इसको आप पढ़ के कितना इस्तेफ़ादा कर सकते हैं, इससे किस हद तक फ़ायदा उठा सकते हैं, मैं क्लियर करके ज़रा आपको दिखाना चाहूँगा। ओके जी। और इसके साथ एक और भी इवेंट इस हफ्ते का है कि अतारत जो है 16 तारीख से जो रुजत का शिकार था वो भी जो है 6 तारीख को मुस्तकीम होगा, यानी 7 से उसके असरात भी शुरू हो जाएंगे नए चाँद के साथ ही। तो अब हम इस हफ्ते को शुरू करने से पहले आपसे पूछना चाहेंगे कि आपने सब्सक्राइब किया हुआ है चैनल हमारा? थैंक यू। नहीं किया, नए आने वाले जो हजरात हैं या जो भी अहबाब हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करके हमें ज़रा शाबाश दीजिएगा, हमारा हौसला बढ़ाइएगा और बेल के आइकॉन को पुश करके अपने आप को सिक्योर कीजिएगा ताकि फ़ौरी तौर पे आपको अपडेट मिल जाए। तो मौजूदा हफ्ते का आगाज़ करेंगे जिसका सिलसिला शुरू होगा बुर्ज हमल से। एरीज़ मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख तमाम माह साइचा के 12वें घर में रहते हुए नागहानी अखराजात यानी एमरजेंसी एक्सपेंस जो होते हैं बिला वजह के, कोई पता नहीं किस वजह से आपके सामने ऐसे कोई अखराजात आ जाएं और जिनकी वजह से आप ख़ासे सेंसिटिव हो जाएंगे, आपकी तबीयत में हसासियत जन्म दे सकेगी। इसके साथ साथ मुश्तरी जो है वो ज़ायचा के 9वें घर में क़याम पज़ीर होने की वजह से ना बैरून मुल्क जो सफ़र करने वाले ख्वाहिशमंद अफराद हैं उनके लिए ख़ास तौर पे है कि वो कोशिश करके ही कामयाबी हासिल कर सकेंगे, कितने भले कितने भी अच्छे असरात आ जाएं, जब तक आप करेंगे कुछ नहीं होगा भी कुछ नहीं। इसके साथ साथ अगर कुछ हायर एजुकेशन के लिए कुछ स्टूडेंट्स हजरात या कुछ लोग लगे हुए कोशिश कर रहे हैं तो यकीनन उनकी कोशिशें भी बराबर होंगी, उनको भी फल मिल जाएगा और उसकी वजह से आप उनको जब कामयाबी मिलेगी तो यकीनन बहुत सारा मामलात जो है वो सीधे हो जाते हैं। 4 दिसंबर को मरीख और शम्स तरबीह बनाएंगे जिसकी वजह से आपके अंदर जो है ना यानी आपका कॉन्फिडेंस आप लूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल आपको ऐसे लगेगा कि यार एतमाद कहाँ चला गया। तो अब इसका हल क्या है? इसकी बहाली के लिए अपने आप को कॉन्फिडेंट करने के लिए आपको अपने मुखलिस दोस्त अहबाब जो हैं उनका तावन, उनकी मुआवनत हासिल करना होगी और इसके साथ साथ अपनी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत पेश आ सकती है। इसलिए सदक़ात की तरफ भी तवज्जो दीजिएगा क्योंकि सदक़ात जो हैं होते हैं रद्द बला होते हैं। आपकी मुश्किलात टालने के लिए सबसे अच्छा जो अच्छी रेमेडी है वो सदक़ात है, तो इसलिए इसको ज़रूर अपनाइएगा। 7 और 8 दिसंबर को मरीख और नेपच्यून करान होने की वजह से आप हक़ाइक़ के मुताबिक फ़ैसले करने की जो काबिलियत है आप में वो जन्म ले सकेगी, यानी आपके अंदर अवेयरनेस आ जाएगी कि ग्राउंड रियलिटी क्या है, हकीकत क्या है, जबकि अपने जज्बात की भरपूर अक्कासी करना भी मुमकिन हो सकेगा। अब जज्बात की अक्कासी कैसे आएगी? यानी आप खुले दिल से अपना इजहार कर सकते हैं बिला हिलो हुज्जत, बिला लगी लिपटी, कोई भी बात छुपाए बगैर अपने खुले दिल से हर तसल्ली जैसे आपकी हो आप अपनी बात दूसरों से कर सकते हैं। और इसके साथ साथ कुछ नए आइडियाज़ जो हैं वो भी जो है ना वो पैदा होंगे, आपके दिमाग में आएंगे, कुछ सोचें ऐसी आएंगी कि नई नई आइडियाज़ वो यकीनन आपकी कामयाबी की राह जो है वो मुतय्यन कर सकेंगे। यकीनन अगर आप उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे तो कामयाबी भी ज़रूर आपको मिल सकेगी। अपने हफ्ते की तफसील जानने के लिए महीना, साल और बाकी आर्टिकल जो आपके बारे में स्पेशली अपडेट कर दिए गए हैं उनको पढ़ने के लिए विज़िट कीजिएगा astrohope.org।
पी के। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा ज़ोहरा 3 ta 31 दिसंबर ज़ाइचा के 7वें घर में क़याम पज़ीर रहते हुए आपके शराकती कारोबार और अज़दवाजी ताल्लुकात के अलावा प्यार मोहब्बत से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं उनको भी ख़ास अहमियत का हामिल बना सकेगा। जबकि इस दौरान शुरू किए गए आपके तमाम शराकती मनसूबों की वजह से माली फ़वाइद का हसूल भी आपको मुमकिन हो सकेगा। ऐसे में किसी किस्म की जल्दबाजी या उजलत पसंदी से काम लेने के बजाय सब्र व तहम्मुल जो है वो इंतहाई ज़रूरी होगा, क्योंकि मुखालिफ फ्रीक जो है आपके कंपिटेंट जो भी आपके मुखालफीन हैं, जो आपसे इख्तलाफ करते हैं या कंपटीटर हैं आपके, तो उनसे हसद नहीं कीजिएगा, बल्कि और इसके साथ साथ आपको अपने मनफी जज्बात जो हैं उन पर भी काबू पाना होगा, वरना आपकी सेहत ख़राब करने का ये सबब बन सकते हैं। ऐसे एलिमेंट जो होते हैं वो आपके रूटीन को तो ख़राब करते करते हैं, आपके हेल्थ इश्यूज़ भी क्रिएट कर देते हैं। तो इसलिए अपने आप को पॉजिटिव रखिएगा और अच्छे अंदाज से दूसरों का मुकाबला करने की कोशिश कीजिएगा और इसके लिए नए नए आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट कीजिएगा। बुर्ज जौज़ा जमनाए, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा 2 ta 6 दिसंबर ज़ाइचा के 6ठे घर में रुजत की हालत में मौजूद होगा, जबकि इस दौरान मुमकिन तौर पर कई किस्म की गलत फहमियाँ का जो जन्म लेने का अंदेशा है वो हकीकत भी बन सकता है। आपको इर्शल ख़ुद से ही केयर करना होगा। आपको अपनी शरीक-ए-कार और शरीक-ए-हयात यानी बिज़नेस पार्टनर और लाइफ पार्टनर उनके साथ जब आप गुफ्तगू करें तो आपको अल्फाज का चुनाव इंतहाई सोच समझ कर करना होगा, वरना फिर आपको पता ही है वरना के आगे क्या होता है, एक बड़ा सा सवालिया निशान आता है और उसके बाद कुछ समझ नहीं आती कि क्या होने वाला है। तो यहाँ ये है कि बहुत सारे मामलात जो हैं वो उलझाव का शिकार होने की वजह से आपको अपने मुखलिस जो दोस्त अहबाब हैं उनसे लाजमी मुशावरत करना पड़ेगी, क्योंकि किसी भी गलत फ़ैसले की सज़ा जो है वो आपको माली नुकसान की सूरत में मिलेगी, इसलिए बी केयरफुल। बुर्ज सरतान कैंसर, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा कमर 4, 5 और 6 दिसंबर के अलावा 9 और 10 दिसंबर को भी नहस हालत में या मनफी असरात के साथ जो सामने आएगा, नुमायाँ होगा। और इस दौरान आपको कोई भी एक तो नया काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि नया काम जो है ना वो जस्ट लाइक एक पंगाई शाम जो है ना वो साबित होगा, नुकसान हो सकेगा। और आपको तमाम मामलात जो हैं अपने रूटीन वर्क में भी बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। और इसके साथ साथ अगर आप सदक़ात की तरफ चले जाएं, सदक़ात की अदायगी लाजमी अपने आप पे लाजिम कर लें, तो यकीनन बहुत सारी तकालीफ से, मसाइल से और मुश्किलात से आप अपने आप को बचा सकेंगे। अपने बारे में मज़ीद जानने के लिए हफ़्ता, महीना, साल और बहुत सारे आर्टिकल जो एक रूटीन के साथ बल्कि या फिर गाए बगाए हम आपके लिए करते रहते हैं ताकि आप उनसे फ़ायदा उठा लें, उनको पढ़ने के लिए विज़िट कीजिएगा astrohope.pk। बुर्ज असद लियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा शम्स 1 ta 21 दिसंबर ज़ाइचा के 5वें घर में रहते हुए आपको अपनी औलाद की जानिब से राहत और खुशी की खबरें सुनाने का, सामने लाने का सबब बन सकेगा, जबकि आपके इश्क व मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात जो हैं इश्क व मोहब्बत से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं उनमें आपके लिए अपने अहम उमूर की जो तकमील है वो भी मुमकिन हो सकेगी। 4 दिसंबर को शम्स और मरीख़ तरबी की हालत में होंगे, जिसकी वजह से आपको हादसाती सूरत हाल का सामना हो सकता है। कुछ ऐसे खिलाफ तवक्को अगर सूरत हाल आ जाए, कुछ हालात ऐसे आ जाएं तो उसको हादसाती भी कह सकते हैं, एमरजेंसी भी कह सकते हैं। तो इसकी वजह से जब ये हालात आएंगे और शम्स और मरीख़ तरबीब बनाएंगे तो आपकी अपनी जो ख़त्म हो चुकी हुई खुद इत्मादी है उसकी बहाली के लिए आपको अमली इक़दामात करना होंगे। इसके साथ साथ आपको अपनी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखना होगा। 6 और 7 दिसंबर को शम्स और नेपच्यून तरबीब बनाएंगे, जिसकी बिना पर आपके पेश नज़र जो हालात हैं गैर वाज़ेह हालत में सामने आएंगे, यानी इबाहम होगा, उलझे हुए होंगे, सोचों में उलझाव हो सकता है। तो इसलिए आपको अपने तमाम मामलात की वाज़ेह तफसील सबके सामने लाने की भरपूर कोशिश करना होगी। अपने हालात को अच्छे तरीके से दूसरों के सामने लाना होगा ताकि हर किस्म के इबाहम जो हैं, जो भी शुकूक व शुबहात हैं लोगों के ज़हन में, वो दूर हो सकें और कोई मामला भी तशनालब ना रहे। यानी किसी
کام میں بھی کسی بات میں بھی کوئی کمی باقی نہیں رہنی چاہیے، اس لیے کوشش کر کے ہر معاملے کو وضاحت کے ساتھ جو ہے نا وہ دوسروں کے سامنے پیش کیجیے گا۔ برج سنبلہ ورگو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ عطارد 2 تا 12 دسمبر ذائچہ کے تیسرے گھر میں موجود ہوگا، جبکہ 2 تا 6 دسمبر رجت کی حالت میں موجود ہوگا۔ اس دوران آپ کو اپنے امور جو انتہائی احتیاط سے انجام دینے کی کوشش کرنا چاہیے، خاص طور پر مالی معاملات، لین دین کے علاوہ خرید و فروخت سے متعلقہ معاملات میں بھی خاص احتیاط برتیے گا۔ اگر کوئی سفر اختیار کریں تو دوران سفر اجنبی افراد سے بچ کے رہیے گا اور کسی دھوکہ یا فریب کا شکار بننے سے بھی بچیے گا۔ اس دوران عزیز و اقارب کے علاوہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی کئی قسم کی غلط فہمیاں جنم لے سکتی ہیں، جبکہ 7 دسمبر سے جب عطارد مستقیم ہوگا تو آپ کے تمام معاملات زندگی میں بہتری جو ہے اس کی شروعات ہو جائیں گی۔ برج میزان لبرا، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ زہرہ 2 تا 31 دسمبر ذائچہ کے خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ کی آمدنی کا حصول جو ہے ممکن بنانے کے ساتھ ساتھ آپ کی جو درپیش مالی مشکلات ہیں ان کا خاتمہ بھی ممکن بنا سکے گا، جبکہ نئے مالی ذرائع کا حصول بھی بآسانی ہو سکے گا۔ اپنے آپ کو ہر قسم کی جذباتی ہونے والی جو حالات ہیں یا ایسی سوچیں ہیں یا ایسا ماحول ہے اس سے دور رکھیے گا، اپنے آپ کو بچائیے گا اور کسی قسم کا کوئی خطرہ مول لینے کی کوشش نہیں کیجیے گا۔ برج عقرب اسکارپیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ مریخ تمام ماہ ذائچہ کے 5ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کو اپنی اولاد کی سرگرمیوں پر خاص نگاہ رکھنے کی ضرورت کا احساس دلاتا رہے گا۔ مشتری کی خانہ مال میں موجودگی کی وجہ سے آمدنی کا حصول ممکن ہوتا رہے گا، جبکہ نئے ذرائع آمدنی کی تلاش میں بھی آسانی جنم لے سکے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ذیلی حکم پلاٹ بدستور ذائچہ کے تیسرے گھر میں براجمان رہے گا، یعنی موجود رہے گا۔ 4 دسمبر کو مریخ اور شمس تربیع بنائیں گے، جس کے مرتب ہونے والے اثرات کی وجہ سے آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا، جبکہ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھنے کی خاص ضرورت بھی پیش آ سکے گی، یعنی آپ کو بہت زیادہ کول ڈاؤن ہونا ہوگا، متحمل مزاج ہونا ہوگا اور خاص سے پیشنس کے ساتھ دوسروں کی باتوں کو سننا ہوگا۔ یہ نہ ہو کہ دوسرے بات کر رہے ہوں اور ان کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی آپ ان کا منہ توڑنا شروع کر دیں، ایسا نہیں ہے۔ حقائق کو دیکھیے گا، گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھیے گا، اگلے کے مقام کو دیکھیے گا کہ یہ کیا ہے، اور سب سے بڑی بات ہے حالات کی نزاکت کو پیش نظر رکھیے گا۔ 7 اور 8 دسمبر کو مریخ اور نیپچون قران بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے جو جذبات ہیں، چھپے ہوئے جذبات جو ہیں آپ کے اندر، ہر بندے کے اندر ہوتے ہیں، تو ان کی بھرپور عکاسی کرنا ممکن ہو سکے گا۔ اگر آپ کو اظہار کرنا ہے، کوئی بات کرنا ہے، دوسرے کے سامنے حقائق کو رکھنا ہے تو یقیناً اس میں آپ کو بہت زیادہ آسانی ہو سکے گی، جبکہ اپنے موجودہ حالات میں مثبت تبدیلی لانے کے لیے آپ اگر عملی اقدامات کریں گے تو یقیناً آپ کے لیے وہ فائدہ مند ثابت ہو سکیں گے۔ اپنے ہفتے کی تفصیل پڑھنے کے لیے اپنا دن، مہینہ، سال اور باقی آپ کے بارے میں جو اپڈیٹ کیے گئے آرٹیکل، بہت ساری جو ہیں اپنے ہمارے اسلامی دعائیں اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے، اس کے لیے آپ کو وزٹ کرنا ہوگا astrohope.pk۔ برج قوس سیگیٹیریس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ آپ کے تالے میں موجود رہے گا، جس کے مرتب ہونے والے اثرات کی وجہ سے آپ کی سوچ بہت زیادہ مثبت رہے گی، پازیٹیو رہے گی، اور درپیش جو منفی امور ہیں ان کا بھی مثبت حل سامنے آ سکے گا۔ اس کے علاوہ کامیابی کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور ہو سکیں گی، لیکن اپنے مقدر آزمانے کی کوشش نہیں کیجیے گا، بلکہ حالات کا انتظار کیجیے گا۔ حالات پازیٹیو ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی منمانی شروع کر دیں اور اپنے مقدر آزمانا شروع کر دیں، کوئی میچ لگانا شروع کر دیں، کوئی پرائز بانڈ خریدنا شروع کر دیں، ایسا نہیں کیجیے گا۔ بس اپنے معمولات کو انجام دیجیے گا اور اپنے حالات میں جو سکون آپ کو میسر آئے گا اس کی وجہ سے اپنے آپ کو بہتر بنائیے گا، اور یہی شاید بہت بڑا اثاثہ ہوتا ہے زندگی کا کہ آدمی پیسفل رہے۔ برج جدی کیپریکون، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ آپ کے تالے میں رہتے ہوئے آپ کی صلاحیتوں میں بے تحاشا اضافہ کرنے کا سبب بننے کے علاوہ آپ کی ذہنی پختگی کا سبب بھی بن سکے گا، یعنی مینٹلی آپ کو خاصا میچور کر دے گا، جبکہ آپ کی سوچ میں حقیقت پسندی کا عنصر
نمایاں رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کرے گا. یعنی آپ جو بھی کام کریں گے اس میں گراؤنڈ ریئلٹی ہوگی، حقائق ہوں گے، بلا وجہ کے ایسے ہوا میں چھوڑنے والی باتیں نہیں ہوں گی. مشتری ذائچہ کے 12ویں اور اپنے ذاتی گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی عزت و دانش سے متعلقہ امور میں آپ کی مصروفیت بڑھ سکے گی، جبکہ روحانی امور میں بھی آپ کی دلچسپی میں خاصا اضافہ ہو سکے گا. برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم سارہ زحل تمام ماہ ذائچہ کے 12ویں گھر میں، جبکہ مریخ تمام ماہ ذائچہ کے خانہ مال میں موجود ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنی آمدنی اور اخراجات جو ہیں ان کو بیلنس کرنے کی ضرورت جو ہے وہ پیش آ سکے گی، کیونکہ یہ دونوں سٹار جو ہیں، خاص طور پہ مریخ جو ہے وہ ان اخراجات کو بیلنس کرنے کی جو ضرورت ہے اس کو نمایاں طور پر سامنے لا سکے گا. یعنی ایسے حالات پیدا کر دے گا کہ آپ مجبور ہو جائیں گے کہ آپ کو یہ سارا چیک اینڈ بیلنس جو ہے نا وہ رکھنا ہے. ایسے معاملات کی بہترین منصوبہ بندی کر کے ہی آپ ان مسائل پر قابو پا سکیں گے، جبکہ ذیلی حاکم یورینس جو ہے تمام ماہ ذائچہ کے 3 گھر میں رجت کی حالت میں موجود رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے جذبات اور منفی احساسات پر قابو پانا ہوگا تاکہ کسی بھی قسم کے نقصان سے اپنے آپ کو بآسانی بچا سکیں. اور اگر فائدہ نہیں ہو تو یقیناً جب آدمی اپنے آپ کو نقصانات سے بچا لیتا ہے تو وہ بھی اس کا پازیٹیو جو ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ بھی اس کو بھی سیانے بہت بڑے فائدے سے تعبیر کرتے ہیں. برج حوت پائسس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ ذائچہ کے 10ویں یعنی کریئر کے گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے آپ کی عزت و توقیر بڑھانے کا سبب بن سکے گا. اس کے علاوہ آپ کو اپنے کریئر میں آگے بڑھنے کے مواقع بھی میسر آ سکیں گے. آپ کا ذیلی حاکم نیپچون تمام ماہ بدستور آپ کے تالے میں رہتے ہوئے 6 اور 7 دسمبر کو شمس سے تربی بنائے گا، جس کی وجہ سے موجودہ حالات میں کئی قسم کی غلط فہمیوں کا اندیشہ حاوی رہے گا. اس لیے ہر حال میں اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا. 7 اور 8 دسمبر کو نیپچون اور مریخ جو ہے وہ قران کی حالت میں ہوں گے، جس کی وجہ سے اپنے جذبات کا بھرپور انداز میں اظہار کرنا ممکن ہو سکے گا. یعنی بہت آسانی ہو جائے گی اور تسلی سے آپ اپنی بات مکمل بھی کر سکیں گے، دوسروں کے سامنے سارے معاملات کو لا بھی سکیں گے. اس میں کسی طرح کی کوئی رکاوٹ یا مشکل پیش نہیں آ سکے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ میں سیر و تفریح کا شوق بھی جو وہ بڑھ سکتا ہے. لیکن اگر ایسا کوئی سلسلہ بن جاتا ہے اور آپ نے کوئی پلان کر لیا ہوا ہے تو عملی طور پر اپنے آپ کو فضول خرچی سے بچائیے گا، اوور ایکسپینس نہیں کیجیے گا، ورنہ بجٹ خراب ہونے کے بعد تو پریشانیاں ویسے ہی لاحق ہو جاتی ہیں. اور آج کل کے حالات بھی کچھ ایسے ہی ہیں کہ انسان کو خاصا کیئرفل ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا. عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دینے سے پہلے آپ سے اجازت چاہ رہے ہیں تو وزٹ کرنے کی کوشش ضرور کیجیے گا astro.pk، تاکہ آپ اپنے ہفتے کی ڈیٹیل، مہینہ، دن اور آپ کے بارے میں جو آرٹیکل اپڈیٹ کیے گئے ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے جو ہے آپ اپنی عملی کوششوں کا آغاز کر سکیں. اس کے ساتھ ہی اگلے ہفتے تک کے لیے عامر میاں اور ایسٹرو کو اللہ حافظ.